अस्सलाम वालेकुम मतिउल्ला जान MJ TV। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने एक नोट जारी किया है और उसमें तकरीबन 9 सवालात उठाए हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह समेत उन 8 जजों के इजाफ़ी वज़ाहती हुक्मनामे के हवाले से कि जिसमें मखसूस नशस्तों पर इलेक्शन कमीशन की तरफ से डाली गई एक ज़िमनी दरख्वास्त के ऊपर कुछ वजाहत जारी की गई थी। चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा का ये नोट आज 21 सितंबर की तारीख में जारी हुआ है और ये नोट पढ़कर ये वाज़ेह हो गया है कि चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा अब खुलकर सामने आ गए हैं। खुलकर कैसे सामने आ गए हैं कि हाल ही में जिस तरीके से हुकूमत ने एक ऑर्डिनेंस के ज़रिए प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में तब्दीली की, जिसके तहत जो बेंचों की तश्कील का जो पुराना चीफ जस्टिस का अख्तियार था वो तकरीबन मुख्तलिफ तरीके से बहाल कर दिया गया है। यानी मौजूदा चीफ जस्टिस दोबारा मास्टर ऑफ द रोस्टर बन गए हैं, क्योंकि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत जो पहले 3 जजेस की कमेटी होती थी उसमें सबसे पहले चीफ जस्टिस, फिर सीनियर तरीन जज और फिर उनके बाद सीनियर जज। अब ये कर दिया गया है कि 3 जजों की कमेटी में 3 सीनियर जजेस नहीं बल्कि चीफ जस्टिस, सीनियर तरीन जज और तीसरा जज चीफ जस्टिस की मर्ज़ी का, यानी चीफ जस्टिस की मर्ज़ी का। तो ये जो ही ये ऑर्डिनेंस के ज़रिए हुकूमत ने कानून जारी किया तो चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा तो जैसे तैयार बैठे थे, वो कहते हैं निगाहें फर्श राह बैठे, और उन्होंने उस ऑर्डिनेंस के आते साथ ही उसे वेलकम किया। यही चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा थे जो कहते थे ये पार्लियामेंट के होते हुए ऑर्डिनेंस क्यों होता है, क्योंकि जजेस कमेटी के अंदर अब जो चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा को अपनी मर्ज़ी का एक जज नॉमिनेट करने का अख्तियार दिया गया है, तो अब वो जजेस कमेटी के अंदर अपने मर्ज़ी के केस लगाएंगे, अपने मर्ज़ी के बेंच बनाएंगे, और उन्होंने बाकायदा जस्टिस अमीनुद्दीन खान को अपनी वो मर्ज़ी वाले कोटे के अंदर जज भी नामज़द कर दिया गया है। और उनकी सबसे बड़ी ख्वाहिश ये थी कि वो जो मुनहरफ अरकान पार्लियामेंट के वोट शुमार न करने का सुप्रीम कोर्ट का फैसला था उसके खिलाफ नज़रसानी को फौरी तौर पर फिक्स किया जाए, क्योंकि इस वक्त बज़ाहिर पार्लियामेंट में हुक्मरान इत्तेहाद को मुनहरफ अरकान पार्लियामेंट की वोटों की ज़रूरत है, और वो ज़रूरत इसलिए है कि आइनी तरमीम होनी है, और उस आइनी तरमीम के बाद चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा को 68 साल के लिए एक नई आइनी अदालत का चीफ जस्टिस बनाया जाना है। तो अब चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा खुल के सामने आ गए हैं अपने ज़ाती मुफाद के लिए, और ये जो आज नोट जारी उन्होंने किया है ये सिर्फ और सिर्फ मखसूस नशस्तों के हवाले से 13 फुल जजों की फुल कोर्ट का जो एक अक्सरियती जजों का फ़ैसला है, उस फैसले की वजाहत जारी करने पे उन्होंने सवाल उठाए हैं, और वो सवाल भी बड़े अजीब व गरीब हैं। पहले तो हम कह रहे थे कि शायद ये कोई नालायक कोई डिप्टी रजिस्ट्रार हैं जो बेचारे क्लर्की से अपने करियर शुरू करते हैं और होते होते रजिस्ट्रार बन जाते हैं, और वो अब डिप्टी रजिस्ट्रार ने एक 8 जजों के एक इजाफी नोट के ऊपर एतराज़ कर दिया है कि जी उनको इतला नहीं की, वो अपलोड नहीं हुआ, तो काज लिस्ट नहीं जारी हुई, तो फलां नहीं हुआ। तो मगर अब ये बाकायदा चीफ जस्टिस ने डिप्टी रजिस्ट्रार के नोट का हवाला देते हुए जो कहा है, पहले आपको वो सवाल सुना देते हैं फिर आपको बताते हैं कि ये सवाल जो हैं इनके अंदर मजाक वाली बात क्या है। सबसे पहला ये सवाल उठाया गया है चीफ जस्टिस की तरफ से, डिप्टी रजिस्ट्रार के नोट का हवाला दिया है। रजिस्ट्रार का नोट नहीं है, चीफ जस्टिस को वो डिप्टी रजिस्ट्रार का नोट पसंद आ गया है, जो अब साबित हो रहा है कि शायद खुद चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने शायद ये नोट खुद लिखवाया था और उनको इस्तेमाल किया पहले पब्लिक में ये लाने के लिए कि ये इजाफी ऑर्डर जो है कैसे जारी हुआ। पहला सवाल उठाते हैं चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा कि ये दरख्वास्तें दायर कब हुई थी, ये जो इजाफी नोट के लिए दरख्वास्तें दायर कब हुई थी। तो चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा अच्छी तरह जानते हैं, वो फुल कोर्ट के 13 जजों का हिस्सा थे जिसमें मखसूस नशस्तें PTI को दी गई थी। उस फुल कोर्ट के ऑर्डर में ये लिखा था कि इलेक्शन कमीशन को अगर किसी किस्म की कोई वजाहत चाहिए होगी तो उसने कोई पटिशन नहीं डालनी, उसने कोई अपील नहीं डालनी, कि जो रजिस्ट्रार ऑफिस है उसने चैम्बर में 8 जजों को चैम्बर में
رابطہ کرنا ہے اور چیمبر میں ان کو لکھ کے پوچھنا ہے کہ ان کی کوئری کیا ہے۔ تو اس کے اندر یہ کہنا کہ یہ درخواستیں دائر کب ہوئیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ درخواستیں تھی ہی نہیں، یہ ایک نوٹ تھا یا ایک وضاحت کی ریکویسٹ تھی۔ تو چیف جسٹس پوچھ رہے ہیں وین ور دا سیڈ اپلیکیشنز فائلڈ، یہ درخواستیں سپریم کورٹ کے اکثریتی حکم کے اندر لکھا ہوا تھا کہ اگر کوئی وضاحت درکار ہوئی تو چیمبر میں پوچھ لیا جائے گا۔ اب چیمبر میں پوچھنے کا یہی طریقہ ہے کہ آپ چیمبر میں براہ راست چیمبر میں، یہ سپریم کورٹ کا آرڈر ہے کہ چیمبر میں رکھا جانے ہے کوئی بھی وضاحت کے لیے اگر درخواست آئے گی تو چیمبر سے مراد یہ ہے کہ کوئی رجسٹرار کے پاس آپ کو جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب چیف جسٹس کی خواہش یہ ہے کہ وہ رجسٹرار کے پاس جاتی اور پھر رجسٹرار صاحب اس پہ اعتراض لگاتے اور میں پھر یہ طے کرتا کہ وہ جو درخواست لگنی ہے وہ کسی بینچ کے سامنے لگنی ہے یا نہیں لگنی۔ تو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو غصہ اس بات کا ہے کہ ان درخواستوں پہ وضاحت کیوں جاری ہوئی، اور جو اصل غصہ ہے اس وضاحتی حکم نامے کے جاری ہونے کا وہ میں آپ کو بتا دوں وہ یہ ہے کہ وہ ایسے دن وہ جاری کیا گیا کہ جس دن مولانا فضل الرحمان نے فیصلہ کرنا تھا کہ اس آئینی مجوزہ آئینی ترمیم کو سپورٹ کرنا ہے یا نہیں۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی مرضی تھی کہ ابھی جب وہ وضاحتی حکم نامہ اس دن جاری ہوا جس کے بعد مولانا فضل الرحمان بھی بدک گئے اور انہوں نے کہا کہ میں سپورٹ نہیں کر رہا، کیونکہ وہ وضاحتی حکم نامے کی وجہ سے یہ کلیئر ہو گیا کہ یہ پارلیمنٹ کے بنائے گئے قانون کی وجہ سے سپریم کورٹ کا فیصلہ غیر مؤثر نہیں ہو سکتا، یہ آئینی فیصلہ ہے۔ اور یہ بھی کلیئر ہو گیا کہ جو پی ٹی آئی کے اراکین ہیں جن کو سپریم کورٹ ڈکلیئر کر چکی ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے ہیں، وہ کسی دوسری جماعت کو آئینی ترمیم کے لیے ووٹ نہیں ڈال سکتے اور نہ ہی ان کا ووٹ شمار ہوگا۔ تو جس کے بعد مولانا فضل الرحمان بھی پیچھے ہٹ گئے اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو بہت غصہ آیا کہ ان 8 ججوں نے بڑے عین موقع پہ آ کے ان کا اچھا بھلا کیریئر خراب کر دیا، آئینی ترمیم ہو جاتی اور قاضی فائز عیسیٰ آئینی عدالت کے چیف جسٹس بن جاتے۔ تو غصہ بڑا انہیں اس بات پہ تھا، تو اس لیے پہلے ڈپٹی رجسٹرار کے ذریعے بظاہر انہوں نے یہ نوٹ کروایا اور پھر اسے لیک کیا، اس کو آفیشلی جاری نہیں کیا گیا، یہ لیک کیا گیا، لیکن بعد میں اس لیک شدہ نوٹ کو باقاعدہ چیف جسٹس نے اس پہ نظر کرم ڈالی اور آج باقاعدہ جو ہے وہ ایک اس نوٹ کے ڈپٹی رجسٹرار کے نوٹ کے اوپر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ایک نوٹ لکھ مارا ہے۔ اب یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے اس نوٹ کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے۔ چیف جسٹس از نو بڈی، ہی از جسٹ اے جج۔ چیف جسٹس کا یہ اختیار نہیں ہے کہ 8 ججوں کے لکھے ہوئے فیصلے یا اس کے اضافی نوٹ کے حوالے سے وہ خود چیمبر میں بیٹھ کے ڈکلیئر کر دے کہ جناب یہ نوٹ کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے یا اس اضافی حکم نامے کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے۔ وہ خود بھی اس طرح کی لیٹر بازیاں کرتے رہے کہ رجسٹرار کے پاس کیا اختیار ہے یا چیف جسٹس کیسے جو ہے وہ بینچ بدل سکتا ہے، تو اگر چیف جسٹس بینچ نہیں بدل سکتا تو چیف جسٹس فیصلے کیسے بدل سکتا ہے۔ تو آج قاضی فائز عیسیٰ اتنے ڈیسپریٹ ہو گئے ہیں اپنی اس آئینی ترمیم کے حوالے سے کہ انہوں نے سوال نامے کی ایک فہرست جاری کی ہے۔ اس سوال نامے کی فہرست کی کوڑی کی اوقات نہیں ہے اور یہ کوڑے دان میں پھینکنے کے قابل ہے سوال نامہ، کیونکہ چیف جسٹس کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے۔ اور پھر بات یہ ہے کہ اگر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ یہ نوٹ اپنے اختلافی اس میں لکھتے نا جو انہوں نے ابھی تفصیلی وجوہات دینی ہیں جسٹس جمال خان مندوخیل کے نوٹ کے ساتھ جو انہوں نے اتفاق کیا تھا، تو اس کے اندر لکھ دیتے کہ یہ اضافی نوٹ جو جاری ہوا ہے بعد میں، اس اضافی نوٹ کے اوپر میرا اختلاف ہے۔ تو انہوں نے بطور جج اپنا اختلافی نوٹ نہیں لکھا، انہوں نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے طور پہ چیف جسٹس آف پاکستان یہ ایک لیٹر لکھا ہے جو رجسٹرار کو لکھا گیا ہے نوٹ، اور رجسٹرار کو کیوں لکھ رہے ہیں؟ بھائی آپ کہیں کہ میرے یہی اعتراضات ہیں 8 ججوں کے اس اضافی نوٹ کے اوپر، کیونکہ آپ اس بینچ کا حصہ تھے آپ نوٹ لکھ سکتے ہیں، لیکن یہ رجسٹرار کو نوٹ لکھنے کا مقصد یہ ہے کہ رجسٹرار شاید اب دفتر میں بیٹھ کے وہ سرکاری ملازم طے کرے گا کہ جو 8 ججوں نے نوٹ لکھا ہے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اب یہ اوقات ہو گئی ہے سپریم کورٹ کی، ایک تو اس مجوزہ آئینی ترمیم میں سپریم کورٹ کی اوقات کو جو ہے وہ بے وقت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور دوسری طرف چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہے اسی سپریم کورٹ جس سپریم کورٹ نے ان کو پالا ہے، ان کو عزت دی ہے، ان کو عہدہ دی ہے، اس سپریم کورٹ کے ہاتھ پاؤں ٹانگیں کاٹ رہے ہیں اور اپنی ان حرکتوں کے ساتھ کہ نوٹ لکھ رہے ہیں رجسٹرار کو کہ یہ 8 ججوں نے نوٹ
कौन सी दरख्वास्त पर दिया और कहाँ पे ये कॉज लिस्ट लगी है, क्यों नहीं डेट अनाउंसमेंट ऑफ जजमेंट की गई। हालांकि जो फुल कोर्ट का फैसला ये नहीं था कि कोई दरख्वास्त पटिशन डाली जाएगी वजात के लिए, उन्होंने कहा था कि चैम्बर में हमें एप्लीकेशन के ज़रिए पूछा जा सकता है, और वो 8 जजों ने चैम्बर्स का उन्होंने एक नोट जारी किया। कोई पटिशन पे कोई हेयरिंग नहीं हुई, कोई बेंच नहीं बनना था, उन्हीं 8 जजों ने फैसला दिया था, वही 8 जजेस वजात दे सकते थे, और ये सुप्रीम कोर्ट के 13 जजों के फुल कोर्ट के फैसले के एन मुताबिक था। तो अब ये सूरत हाल है। और मैं सवाल जो पहला सवाल जो चीफ जस्टिस काजी फाइज उठाया था कि व्हेन वर द सेड एप्लीकेशन फाइल, ये कब फाइल हुई, बड़ी बात है। जाने ना जाने चीफ जस्टिस काजी फाइसा ही ना जाने, फुल कोर्ट तो सारी जाने है कि ये दरख्वास्तें कब दायर, वो भी चैम्बर में दायर होनी थी, कोई रजिस्ट्रार के पास तो नहीं, कोई नंबर तो नहीं लगना था उनका। दूसरा सवाल ये कि ये जो दरख्वास्तें हैं वो कमेटी के सामने क्यों नहीं रखी गई जजों की। अब इससे बड़ी मैं समझता हूँ इससे बड़ा मज़ाक का खेज सवाल नहीं हो सकता। वो दरख्वास्तें जैसे मैंने पहले कहा कि वो चैम्बर के अंदर रखने के लिए सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था कि वो चैम्बर में अप्रोच करेगा इलेक्शन कमीशन, तो जजेस कमेटी के सामने क्यों। ये कोई 184(3) की दरख्वास्त नहीं थी, ये एक फॉलो अप एप्लीकेशन थी जो कि सुप्रीम कोर्ट के 8 जजों के हुक्म के ऐन मुताबिक इलेक्शन कमीशन ने करनी थी। ये कोई फ्रेश एप्लीकेशन नहीं थी कि जजेस कमेटी के सामने रखी जाती और फिर क्या जजेस कमेटी को बेंच बदल देती। क्या जजेस कमेटी क्या कहती कि ये नज़रसानी में हम देखेंगे, क्या कहती है। तो ये एक किस्म का एक सिर्फ ड्रामेटाइज करने की एक कोशिश है। आईनी तौर पे चीफ जस्टिस काजी फाइसा के इन सवालों की भी कोई औकात नहीं है और इस नोट की भी कोई औकात नहीं है जो एक जज ने रजिस्ट्रार को लिखा है, और इस नोट की उतनी औकात है या कोई और जज एक रजिस्ट्रार को लिख दे कि ये करना है। अदरवाइज चीफ जस्टिस का कोई अख्तियार नहीं है कि वो रजिस्ट्रार से के सामने ये सवाल उठाए और रजिस्ट्रार फिर कहे कि अच्छा ठीक है वो फैसला हम वापस लेते हैं। ये ऐसा मुमकिन नहीं है, मगर लग रहा है कि अब ये खुलेआम जंग है और चीफ जस्टिस काजी फाइसा को इस बात का अब इदराक हो रहा है कि वो आईनी तरमीम नहीं हो पा रही और 25 अक्टूबर बड़ी तेज़ी से आ रही हैं। वो इस वक्त एक रिटायरमेंट सिंड्रोम का शिकार है, जिस वजह से वो इस तरह की हरकतें भी कर रहे हैं। तो ये जो है अब चीफ जस्टिस की तरफ से जो अब एक सवालनामा आया है, इस सवालनामे के ऊपर अब जवाब देखें रजिस्ट्रार क्या देगा। ये भी एक बड़ी इम्पोर्टेंट एक बात है कि रजिस्ट्रार इसके ऊपर क्या जवाब देगा। अब रजिस्ट्रार ने क्या करना है, यही एक अगला सवाल है जो मेरे ख्याल में अब सामने आएगी मामला कि रजिस्ट्रार जो है अब वो क्या इन सवालात के जवाब देता है। और फिर और बहुत सारे सवालात भी हैं कि जो रजिस्ट्रार ने किए हैं, मगर मैं फिर रजिस्ट्रार की को एड्रेस किए गए हैं चीफ जस्टिस ने, मगर मैं फिर ये कहूँगा कि उन सवालों की भी कोई औकात नहीं है, उन सवालों की भी कोई अहमियत नहीं है। और चीफ जस्टिस ने जो भी चीफ जस्टिस ने ये लेटर लिखा है, ये लेटर थोड़ा लेट हो गए हैं और थोड़ा कबल अज़ वक्त हो गए तो ज़्यादा बेहतर है कहना, क्योंकि उनको इतनी फुर्सत तो नहीं है कि वो मखसूस नशस्तों के हवाले से अपने इतना तारीख़ी एक केस था, जमाल खान मंदोखेल से नोट लिखवा गए तो आज तक वो अपना नोट नहीं लिख सके, तफसीली वजूहात उस हुक्मनामे की नहीं लिख सकते, वरना लिख सकते थे। मगर इसकी वजह यह भी है कि मखसूस नशस्तों का तफसीली फ़ैसला भी नहीं आया। और ये जो इजाफ़ी नोट था ये बुनियादी तौर पे मुख्तसर हुक्मनामे की वजाहत थी जो जारी किया गया था। और अगर देखा जाए तो उस इजाफ़ी नोट का एक और सदमा जो काजी फाइसा को ये भी पहुंचा है कि उस इजाफ़ी नोट में एक तो इलेक्शन कमीशन ने सवाल पूछ के उनसे गलती होगी, क्योंकि इलेक्शन कमीशन की नीयत तो थी नहीं कि मखसूस नशस्तों के फ़ैसले पर अमल करना है। जब उन्होंने वजाहत डाल दी कि थोड़ा टाइम मिल जाएगा, तो अब वजाहत का जवाब आ गया है। तो जो तफसीली फ़ैसले में चीज़ें आनी थी या नज़रसानी में जो चीज़ें बहस होनी थी, उस वजाती नोट ने वो सारा काम कर दिया है। और सबसे बड़ा गुस्सा जो है चीफ जस्टिस काजी फाइसा को यही है कि अब ये जो इजाफ़ी वजाती हुक्मनामा आया है, इसके बाद जितने भी आईनी तरमीम के लिए हुकूमत के जो कोशिशें थी उन कोशिशों पे पानी फिर गया। और ये आपको याद होगा काजी फाइसा को गुस्सा इसी बात का है कि उस दिन ये नोट जारी हुआ जिस दिन ये स्पेकुलेशन हो रही थी कि आज को या रात को वो आईनी तरमीम भी हो जाएगी। और चीफ जस्टिस काजी फाइसा अब हर कोशिश कर रहे हैं कि वो किसी न किसी तरीके से 63A वाला जो फ़ैसला है उसके लिए अपनी मर्ज़ी का नज़रसानी बेंच बना दें। और उसके लिए उन्होंने फौरी तौर पे ऑर्डिनेंस की शक्ल में जो नई तरमीम आई है प्रैक्टिस प्रोसीजर एक्ट में जजों की कमेटी की तश्कील में, उसको भी फौरी तौर पे गले लगा लिया है। तो डेस्परेट हुए हैं, ये एक सिंड्रोम है
ایک صدمے کے فیز سے گزر رہے ہیں. 25 اکتوبر ایک ڈیڈ لائن ہے جس کے بعد اگر آئینی ترمیم نہ ہوئی تو وہ ریٹائر ہو جائیں گے. وہ ایک قسم کا پروفیشنلی ہی ول بی اے ڈیڈ مین، پروفیشنلی ڈیڈ ہو جائیں گے. تو میرے خیال میں وہ گھبرائے ہوئے ہیں، گھبراہٹ کا شکار ہیں، کیونکہ جو انہوں نے حرکتیں کی ہیں، جو انہوں نے فیصلے دی ہیں، ان کو حساب تو یقینی طور پہ دینا پڑے گا، چاہے انہوں نے اپنی مرضی سے کیے، اپنے غصے سے یا کسی کی مرضی سے کیے ہیں. یہ حساب تو ضرور دینا پڑے گا، اور یہ بھی عین ممکن ہے کہ ان کو وہ حساب بھی دینا پڑے گا جو شاید ثاقب نثار اور آصف سعید خان کھوسا اور گلزار احمد جیسے ججز جو ہیں جس احتساب اور حساب سے بچے ہیں، شاید قاضی فائزہ کے لیے اس احتساب سے بچنا مشکل ہو جائے گا. تو یہ ایک بڑی ہی ایک سچویشن بن گئی ہے، اور یہ کھلے عام ایک قسم کا اعلان جنگ ہے قاضی فائزہ کے لیے. اور یہ جو نوٹ لکھا ہے میں سمجھتا ہوں اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے. یہ ایک قسم کا مس کنڈکٹ اگر کہے تو یہ بھی غلط نہ ہوگا، کیونکہ نہ تو یہ اضافی نوٹ ہے نہ یہ اختلافی نوٹ ہے. یہ ایک انتظامی سائڈ پہ ایک چیف جسٹس جو ہے اپنی سپریم کورٹ کے فل کورٹ کے فیصلے اور اس میں جو فل کورٹ کے ججز ہیں ان کے اکثریتی فیصلے کی بے توقیری کر رہا ہے اور پبلکلی اس کو جاری کر رہا ہے. اور مقصد صرف یہ ہے کہ میڈیا میں جو سوشل میڈیا کے ٹرولز ہیں ان کو ایک مواد مل جائے، اور وہ الیکشن کمیشن کو بھی ایک قسم کا تحفظ دے رہا ہے، ان کو حوصلہ دیا جا رہا ہے اس طرح کی میڈیا میں لیٹر بازی کے ذریعے کہ کہیں الیکشن کمیشن دباؤ میں آ کے یہ نہ بتا دے کہ 13 جنوری کو جو بلے کے نشان کا فیصلہ ہوا تھا اس کا پس منظر کیا ہے، اور پھر اس فیصلے کے بعد جو الیکشن کمیشن کے ساتھ جو اگر کوئی ملاقات ہوئی ہے تو اس میں چیف جسٹس جو بعد میں کہتے ہیں کہ وہ تشریح غلط ہو گئی تھی، تو کہیں الیکشن کمیشن یہ نہ بتا دے مجبوری کی حالت میں کہ تشریح غلط نہیں تھی. بعد میں بڑے واضح طور پہ کہا گیا تھا کہ مطلب یہی ہے کہ پی ٹی آئی کو بطور سیاسی جماعت الیکشن نہیں لڑنے دینا. تو قاضی فائزہ ڈیسپریٹ ہیں چیف الیکشن کمشنر کو تحفظ دینے کے لیے، آئینی ترمیم منظور کروانے کے لیے، چاہے بائی ہک اور بائی کروک. اور اسی کے لیے اب جو الیکشن ٹرائبونل کے حوالے سے جو اب کیس لگا ہے اگلے ہفتے، اس میں بھی ہم دیکھیں گے کہ وہ لاہور میں جو چیف جسٹس عالیہ نیلم نے جو 8 ججوں کو نامزد کیا تھا، الیکشن کمیشن نے نہیں مانا الیکشن ٹرائبونل کے لیے، تو اس میں بھی چیف جسٹس قاضی فائزہ نے جو بینچ بنایا ہوا ہے وہ واضح طور پہ وہ ایک ہم خیال بینچ، اکثریت ججوں کی ہم خیال بینچ ہے. اور اس میں یہی لگتا ہے کہ الیکشن کمیشن کو یہ سپریم کورٹ بھی اختیار دے دے گی کہ آپ اپنی مرضی کے ریٹائرڈ ججز جو ہیں وہ لگا دیں، اگر ہائی کورٹ کے ججز جو ہیں وہ ان کو نہیں ملتے، یا کچھ 1-2 ہائی کورٹ کے لگا دیں گے، باقی ریٹائرڈ لگا دیں گے. تو یہ اس طرح کا کوئی فیصلہ دیں گے. اور چیف جسٹس قاضی فائزہ اب بڑا کھل کے سامنے آ رہے ہیں، اور جو 25 تاریخ قریب آتی جا رہی ہیں تو ان کے جو لبادہ ہیں اور جو تھوڑا بہت پردہ ہے وہ سب کا سب اتر رہا ہے. مطیع اللہ جان، MJ TV سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.